अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से लेवल 3 एडवांस लेवल, जिसमें हम पढ़ रहे हैं आज मफूल की अकसाम। मफूल की चार अकसाम हैं। नंबर एक, मफूल लफ्ज ये आम है, उसके साथ छोटी छोटी कैदे हम लगाएंगे तो ये चार अकसाम में बन जाएगी, यानी इसके फोर काइंड हो जाएगी। नंबर एक, मफूल के साथ भी लगाया तो मफूल भी, ये एक किस्म जो हम पढ़ चुके हैं कि फेल फाइल और वो लफ्ज वो इसम जिस पर फाइल के फेल का असर हो, फेल वाक़या हो, फेल उससे मुताल्लिक हो, उसको मफूल भी कहते हैं। नंबर दो, मफूल फी ही, फेल फाइल के बाद वो इसम के जो उस फेल के वाक़या होने की जगह या फेल के वकू का, यानी किस वक्त ये सजाद हुआ, किस वक्त इसका फेल वजूद में आया, उसकी टाइमिंग, या तो टाइमिंग बताए या जगह बताए जो इसम, वो कहलाएगा मफूल फी ही। नंबर तीन, मफूल लहू, फेल फाइल और उसके बाद तीसरा इसम वो इसम जो इस फाइल की रीजन और वजह और काज को बताएगा कि इसकी काज क्या बनी, इसकी वजह क्या बनी, इसका रीजन क्या है। और नंबर चार, मफूल मुतलक, फेल और फाइल के बाद तीसरा वो इसम जो इस फेल के अंदर ताकीद और जोर पैदा करने के लिए आ जाए, और इसकी निशानी ये होगी कि जो फेल होगा सेम उसका रूट और मसदर को बाद में यूज किया जाएगा, और ये मफूल मुतलक कहलाएगा। तो पहली किस्म हम पढ़ चुके हैं, मफूल भी इकसाम के साथ, फिर उसके बाद मफूल फी है, और फिर मफूल लहू और मफूल मुतलक। आज हम पढ़ेंगे मफूल फी। जैसे उसकी मिसाल, लबिस तो यौमन, कुर्सी ले आओ। लबिस्तु में ठहरा, यौमन एक दिन, तो लबिस्तु फेल फाइल और यौमन उसके बाद वो इस समय जो टाइमिंग बता रहा है कि मैं वहां ठहरा कितना टाइम, 2 दिन, 1 दिन, 10 दिन, 20 दिन, यौमन एक दिन, वन डे। अब आ जाते हैं, आज मफूल फी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। जी, मफूल फी। मफूल फी वो वक्त या जगह जिसमें फेल वाक़या हो। तो हम इसको तारीफ इस एतबार से करते हैं कि फेल फाइल, फिर उसके बाद तीसरा वो इसम जो इस चीज को शो करे कि फेल इस टाइम पे हुआ है, या ये शो करे कि फेल इस जगह और प्लेस पर हुआ है, वो मफूल फी है। अब उसकी मिसाल देखे, उसकुन, मिसाल बहुत अच्छी, उसकुन फेले, उसकुन, आगे अंता ये इसका फाइल है, वजौजु का ये दोनों फाइल है मिलकर, उसकुन फेल हुआ, रहो, अंता वजौजु का आप और आपकी बीवी कहाँ रहें, कौन सी जगह में। तो तीसरा इसम जो आया ये हो गया फेल, उसके बाद ये दोनों मिलकर हुए फाइल। तीसरा जो इसम आया वो जगह बता रहा है कि कहाँ रहना है आपने, कहा जन्नत में। तो अल जन्नता ये वो वर्ड है, वो लफ्ज है जो प्लेस को बता रहा है कि यहाँ रहना है, तो ये मफूल फी हुआ। तो अरबी में फाइल पर पेश या दो पेश, मफूल पर जबर या दो जबर, और मुजाफिले पर जेर या दो जेर होते हैं। ये कायदा है, ज़हन में रखिएगा। अब आप अब आप पहचानिएगा, फेल फाइल और तीसरा वो इसम जो जगह या टाइम को बताएगा, वो मफूल फी होगी। फमन पस जो शख्स, शाहिदा हाजिर हो, शाहिदा हाजिर हो, मिनकुम आप में से, अशहरा इस महीने में। अब गौर कीजिएगा, फमन ये तो चलो एक किलादा चीज आ गई, जो शाहिदा ये फेल आ गया, शाहिदा हाजिर हुआ, मिनकुम तुम में, शाहिदा ये फेल भी है और इसमें फाइल भी है, जमीर इसके अंदर फाइल भी है, शाहिदा मिनकुम आप में से, अशहरा कहाँ पर हाजिर हुआ, तो ये टाइमिंग आ गई, कहा इस महीने में, तो ये टाइमिंग आ गई, ये मफूल फी हुआ। तो फेल फाइल हुआ, मिनकुम दिए तो जार मजरूर होगा ना, मैंने हरफ जार पढ़ चुके, मैंने आना 6 7 उर्फ जार पढ़े थे। अशारा ये मफूल, फिर टाइमिंग बता रहा है। फल्लाहु सो अल्लाह, यहकुमु हकमा यहकुमु फैसला करेगा, बैनहुम उनके दरमियान, यौमल क़ियामती कब, टाइमिंग आ गई।
جی، تو جب ٹائمنگ آ گئی تو یہ ٹائمنگ جو لفظ بتا رہا ہے وہی مفعول فی ہے. تو یحکم فعل اور ضمیر اس کا فاعل ہوا کیونکہ وہ اس کا مرجع لفظ اللہ ہے. بینکم یہ ایک لفظ آ گیا جو مضاف مضاف الیہ ہے، اور یوم القیامہ وہ اس میں جو ٹائمنگ کو بتا رہا ہے اور یہی مفعول فی ہے. لا تدخلن، لا تدخلن، البتہ ضرور بضرور تم. یہ پڑھ چکے ہیں. لام اور نون سکیلا اور خفیفہ کی گردان ہم لیول 2 میں پڑھ چکے ہیں. لا تدخلن، البتہ ضرور، بلکہ لیول 3 میں پڑھی ہے پہلے اسباق 10 میں، کہ ضرور بضرور تم داخل ہوگے. کہاں؟ وہ جگہ. وہ جگہ کیا ہوگی؟ مفعول فی ہوگی. المسجد الحرام، مسجد موصوف، الحرام صرف، موصوف صرف پڑھ چکے ہیں ہم، مل کر بنا مفعول فی، کیونکہ جس جگہ کو بتا رہا ہے. ٹائمنگ یا جگہ وہ مفعول فی ہے. وداخلہ، وداخلہ اور داخل ہوئے، معہو اس کے ساتھ، کہاں پر؟ السجن، یہ مفعول ہے. جگہ آ گئی نا، جگہ کا السجن جگہ. داخل ہوئے اس کے ساتھ السجن جیل میں، فتیان دو جوان، یہ فاعل ہے داخلہ. تو امید ہے مفعول فی کی کلیئرٹی ہو رہی ہے کہ وہ اسم جو بتائے کس کو، جگہ یا ٹائم کو. فاعل پر پیش مفعول پر اکثر لفظی کبھی مانوی زبر ہوتا ہے. مفعول کی جو بھی قسم ہو، چاہے وہ مفعول بھی ہو، مفعول فی ہو، مفعول لہو ہو، چاہے مفعول مطلق ہو، ان سب پر زبر ہوگی. اب یہاں مفعول بھی اور مفعول فی دونوں اکٹھی آ رہی ہیں. جاؤ، جاؤ، وہ آئے، فعل فاعل. اباہم، اباہم اپنے والد کے پاس، مفعول بھی. کس وقت آئے؟ عشاءً، یہ مفعول فی ہے. ٹائمنگ آ گئی. لا تخزے، اے میرے مولا نہ رسوا کر تو. لا تخزے، نہیں کسی آ گیا، نہ مفعول آ گیا ہم کو. کس ٹائم؟ یوم القیامہ، قیامت کے دن. ٹائمنگ آ گئی، یہی مفعول فی ہے. سبح لیلا طویلا، سبح امر ہے، فعل فاعل. تسبیح بیان کرو، ہو مفعول بھی ہے. کس کی؟ اللہ کی. اور لیلا طویلا وقت کون سا ہو؟ لمبی رات میں. ٹائمنگ آ گئی، مفعول فی ہے. دعوت قومی لیلا و نہارا، دعوت میں نے پکارا، فعل فاعل. میں نے بلایا، میں نے دعوت دی. قومی اپنی قوم کو، مفعول بھی. دعوت کا متعلق کون ہے؟ دعوت کس پر واقع ہو رہی ہے؟ قومی میری قوم، اپنی قوم کو میں نے پکارا، میں نے دعوت دی ان کو. کب؟ جگہ یا ٹائم؟ کہا نہیں، ٹائم. لیلا و نہارا، رات دن پکارا، رات دن دین کی طرف دعوت دی. سبحوہ بکرۃ و اصیلا، سبح، سبحا، سبحو فعل فاعل. تسبیح بیان کرو، ہو اس کی، مفعول بھی. کب؟ ٹائم یا جگہ؟ ٹائم. بکرۃ و اصیلا، صبح و شام، مفعول فی ہے. نحشرہم، نحشرو، نحشرو ہم جمع کریں گے، فعل فاعل. ہم مفعول بھی، ان کو. کب؟ جگہ یا ٹائمنگ؟ یوم القیامہ، ٹائمنگ. یوم القیامہ مفعول فی ہے. اب تیسری آگے مفعول لہو. مفعول لہو آتا ہے ریزن کے لیے، وجہ، سبب، خاص بیان کرنے کے لیے کہ اس فعل کے واقع ہونے کی وجہ کیا ہوئی، یہ فعل کیوں ہوا، اس کا سبب کیا ہے. فعل فاعل مفعول بھی، مفعول لہو. اور ہوگا مفعول کی کوئی بھی قسم ہوگی منصوب ہوگی، یعنی اس پر زبر ہوگی. لا تقتلو، لا تقتل، لا تقتلا، لا تقتلو مت قتل کرو. کس کو؟ مفعول بھی. اولادکم اپنی اولاد کو، مفعول بھی. وجہ خشیت املاک، فقر کے ڈر سے، بھوک کے ڈر سے، غربت کے ڈر سے. تو وجہ کون بنی کہ بھوک اور فقر کی وجہ سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو. تو یہ خشیت املاک ریزن بن رہا ہے نا قتل کا، کہ قتل نہ کرو، یہ سبب ہے. تو لہٰذا وہ اسم جو فعل کے صادر ہونے کی وجہ یا سبب بتائے وہ مفعول ہے.
मफूल लहू की मिसाल देखिए, वमन यशरी नफ्सहू, और जो बेच देते हैं नफ्सहू अपने आप को, वजह किस लिए, इब्तिगा मर्जातिल्लाह, अल्लाह की रजा तलाश करने के लिए। तो यशरी, अपने नफ्स को बेचा किस वजह से, अल्लाह की रजा के लिए, मफूल लहू है। इब्तिगा मर्जातिल्लाह, अल्लाह की रजा के लिए ये मफूल लहू है। युनफिक, युनफिक, अनफक युनफिक, खर्च करता है वो, मालहू, मफूल भी है, वो अपने माल को, इसलिए रिआ अन्नास, खर्च करने की वजह क्या है, सबब क्या है, ताकि लोगों को दिखाए बड़ा खर्चा करने वाला हूँ भाई। मफूल लो वो इसम जो फेल के सादिर होने की वजह या सबब बताए, फाइल पर पेश, मफूल पर अक्सर लफ्जी और कभी कभी मानवी जबर होती है। मानवी का मतलब है कि नजर तो नहीं आती लेकिन होती जबर ही है। अब उसकी मिसालें दी हैं, फेल फाइल मफूल भी मफूल लो, देखें क्या, युरसिलो, बेचता है वो, युरसिलो वो बेचता है, अरसला युरसिलो बाबे फाल है। अर्रियाहा, किसको, हवाओं को, ये मफूल भी है। क्यों भेजता है, बुशरन, खुशखबरी देने के लिए कि भाई इसके पीछे बारिश होगी, तो ये रीजन बनी हवा को भेजने की। कतलू, कतला कतला कतलू, उन्होंने कत्ल किया, फेल फाइल। औलादहुम, अपनी औलाद को, क्यों कत्ल किया, सफहन, कत्ल करने की वजह बेवकूफी है, जहालत है, जहालत की वजह से, बेवकूफी की वजह से। युनफिकूना, अनफका युनफिकु इन्फाकन, बाब फाल है। युनफिकूना, वो खर्च करते हैं, अमवालहुम, अपने माल को, मफूल भी, क्यों, इब्तिगा मर्जातिल्लाह, अल्लाह की रजा चाहने के लिए। तो ये मफूल लहू बना कि माल को खर्च करने की वजह क्या है, अल्लाह की रजा मतलब है। फक्तऊ, इक्ता इक्ता इक्ताऊ, बस काटो तुम, ऐदियहुमा, उन दोनों के हाथ, जजान, क्यों काटो भाई, बदले में, उन दोनों का हाथ बदले में काटो। फला तुम सिकू, अमसको युमसको इमसाकन, बाब फाल है। ला तुम सिक, ला तुम सिका, ला तुम सिकू, न रोको तुम, हुन्ना, ओ, हुन्ना, उन खवातीन को, वजह, ज़रार, तकलीफ देने के लिए, तकलीफ देने के लिए नहीं रोको। हाँ, रजा से रखना चाहते हो फिर आप रोक लो उनको। चौथी आगे मफूल की कसम, मफूल मुतलक, वो मसदर जो ताकीद के लिए आता है, मैंने कहा ना पहले कि मफूल मुतलक कि जो फेल के बाद उसके रूट को बाद में इस्तेमाल कर दिया जाता है, उसके मसदर को बाद में इस्तेमाल किया जाता है, वो मफूल मुतलक है, मसदर जो ताकीद के लिए है। वो मफूल मुतलक वो मसदर जो ताकीद के लिए आए। अब देखिएगा उसकी मिसाल, फेल फाइल मफूल जार मजरूर और मफूल मुतलक, जाहिद, जिहाद करो, हम, मफूल है, मफूल बिही है, उनसे, बिही इसके साथ, वो माकबर का मर्जा है, और जिहादन कबीरा। अब जाहिद फेल और जिहादन, ये जिहादन ये रूट है जाहिद फेल का, तो गोया के रूट का इस्तेमाल हुआ ताकीद के लिए। अरबी में फाइल पर पेश या दो पेश, मफूल पर जबर या दो जबर, मुजाफिले पर जेर या दो जेर होती हैं। फाइल पर पेश और मफूल पर जबर होती है। फाइल पर पेश और मफूल पर अक्सर लफ्जी कभी मानवी जबर होता है। आगे मफूल मतलब की और मिसालें, रत्तिलिल कुरआन तरतीला, रत्तिल बाब तफ़ईल है, रत्तला युरत्तिलु तरतीला, और उसी का रूट को बाद में इस्तेमाल किया, रत्तिलिल कुरआन तरतीला, कुरान खूब ठेर ठेर कर पढ़ो, ताकीद आ गई ना, कुरान पढ़ो लेकिन खूब ठेर ठेर कर, रत्तिल। फेल फाइल यहाँ, कूलू लहुम कौलन मारूफा, कूलू फेल, कौलन इसी का रूट है, कूलू लहुम कहो उनको, कौलम मारूफ अच्छी बात, ये भी ताकीद के लिए आया है।
یہ مفعول مطلق کی مثالیں دی ہیں۔ سببنا الماء صبا، سببنا ہم نے بہایا، الماء پانی، اچھی طرح بہانا، صبا تاکید کے لیے آگیا، مفعول مطلق ہے۔ شققنا الارض شقا، ہم نے خوب عجیب انداز میں زمین کو پھاڑ دیا، شقا شققنا پھاڑنا، شقا تاکید ہو گئی کہ خوب کیا۔ دمرنا تدمیرا، دمرنا ہاں تدمیرا، ہم نے تباہ کیا، ہم نے ان کو بری طرح تباہ کیا، با ماورا یہ ترجمہ ہو، تدمیرا تاکید کے لیے آگئے۔ اخذناہم اخذ عزیز، ہم نے ان کو زبردست طریقے سے پکڑا، کیوں مانا اخذا کا، اخذنا کا یہاں روٹ آ گیا، تو جب مانا با ماورا کریں گے، ہم نے ان کو زبردست طریقے سے پکڑا۔ یہ وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، اور تم ان کو اچھے طریقے سے چھوڑ دو۔ وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا، هَجْرًا وَهْجُر کا مصدر ہے، روٹ ہے، تو کیا مانا کیا، ان کو خوبصورتی سے اچھے طریقے سے چھوڑ دو، تاکید آ گئی نا۔ کلم اللہ موسیٰ تکلیما، کلم اللہ بات کی اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے تکلیما، خاص طریقے سے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تبارک نے بڑے خاص طریقے سے بات کی، تو یہ تکلیم یعنی بات کرنے میں خصوصیت پیدا ہوئی۔ وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمًّا، تأکلون اس کا مصدر ہے اکلن، کھانا، اکل ہے اکل، اکلن کھانا، کیا ہوا، تأکلون اور تم میراث کا مال خوب لپیٹ لپیٹ کر کھاتے ہو، یہ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور تم مال سے بے حد محبت کرتے ہو، حبًا جمع کا معنی کیا، بے حد، بہت زیادہ۔ کلا اذا دکت الارض دکا دکا، کلا ہرگز نہیں، اذا دکت الارض دکن دکا، جب زمین کوٹ دی جائے گی ریزہ ریزہ کر کے، یعنی ٹکڑے ٹکڑے ایسے ہو جائے گی ریزے۔ تو الحمدللہ یہ ہماری مفعول کی 4 قسمیں الحمدللہ مکمل ہوئی۔ مفعول بھی، مفعول فی، مفعول لہو، مفعول مطلق۔ مفعول بھی سب سے پہلے پڑھا ہم نے، جس پر فعل واقعہ ہو یا فعل اس سے متعلق ہو۔ نمبر 2 مفعول فی، وہ اسم جو فعل فاعل کے بعد تیسرے نمبر پہ آئے، ٹائمنگ یا جگہ کو۔ مفعول لہو جو ریزن بتائے، اور مفعول مطلق جو تاکید کے لیے آئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور عامل بالقرآن بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔